अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 19 अप्रैल एतवार का दिन है। इमरान खान की बहन अलीमा खान खैबर पख्तूनख्वा की सड़कों पर हैं और हजारों की तादाद में खैबर पख्तूनख्वा के गयूर पठान इमरान खान की बहन का इस्तकबाल कर रहे हैं। क्या कहा गया है अलीमा खान की जानब से, क्या तकारीर हो रही हैं, किस तरह से लोग मौजूद हैं, सुहेल अफरीदी और अफरीदी साहब की टीम क्या मौजूद है नहीं है, क्या सूरत हाल है, इस वीलॉग के अंदर हमने इस सवाल से बात करनी है और कुछ दीगर अहम खबरें भी आपके सामने रखूंगा। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अलीमा खान सवात पहुंची हैं, खब्बल चौक है वहां पे, और पहुंचते ही उनका भरपूर इस्तकबाल किया गया है। अलीमा खान के पहुंचने से पहले ही जो वर्कर हैं वो तैयार खड़े हुए थे। मुख्तलिफ वर्कर गाड़ियों के अंदर या हाथ में स्पीकर पकड़ पकड़ कर ऐलान भी करवा रहे थे कि खान की बहन आ रही है, इमरान खान साहब की बहन आ रही है, हमने उनका इस्तकबाल करना है। तो लिहाजा पहले से ही लोग चार्ज थे, इंतजार में थे, इस्तकबाल की तैयारियां करके बैठे हुए थे। यानी वो ऐसा था जैसे ये सूरत हाल थी जैसे वो तरस रहे हो ना कि कोई उनके पास आए और खान के लिए आवाज उठाई। अलीमा खान पहुंची, फूल बरसाए गए उन पर। अलीमा खान ने तकरीर भी की। उन्होंने कहा हमारे दो मुतालबे हैं। एक, इमरान खान की कैद तन्हाई खत्म की जाए। नंबर 2, इमरान खान का इलाज करवाया जाए। उन्होंने कहा ये ना इमरान खान का इलाज करवा रहे हैं और इमरान खान की ना ही कैद तन्हाई खत्म कर रहे हैं और ये इमरान खान को किसी से न मिलने दे रहे हैं ना इलाज करवा रहे हैं, और इस सिलसिले के अंदर पूरी जाहिर है पीटीआई भी खामोश है। दूसरे नंबर पर उन्होंने कहा डरने की जरूरत नहीं है, किसी से डरने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा ये आपके लीडर हमारे भाई इमरान खान ने कहा था जो तुम्हें धमकियां देता है उसे वापस धमकियां दो, उसे वापस डराओ। अच्छा जी, अलीमा खान के साथ डॉक्टर शफकत अयाज नजर आ रहे हैं और कोई रहनुमा यानी सवाद से, बोनेर से या पीटीआई की हुकूमत से वो नजर नहीं आ रहा। स्ट्रीट मूवमेंट की जिम्मेदारी अलीमा खान की नहीं थी। हाँ, खान ने मायूस होकर यह जरूर कहा था कि मेरी बहनों से कहो कि मेरे लिए आवाज उठाए। ये जिम्मेदारी सुहेल अफरीदी साहब की थी। अलामा राजा नासिर अब्बास जाफरी साहब जो कि सेनेटर भी हैं और अपोजिशन लीडर भी हैं सेनेट के अंदर, उन्होंने भी ये कह दिया कि ये तहरीक चलाना, मुजाहमत करना, लीड करना वो पीटीआई का काम है। बड़ी जमात है, हम तो उनके इत्तेहादी हैं, एक एक सीट वाले, तो उनका काम है हम उनको सपोर्ट करेंगे। उसके बावजूद खामोशी। यानी इमरान खान के नाम पे वोट लेने वाले, सीटें लेने वाले, प्रोटोकॉल लेने वाले, सड़क से निकलकर अरबपति बनने वाले लोग घरों में बैठे हुए हैं, और इमरान खान की बहनें जो आज तक जिन्होंने कोई ओहदा नहीं लिया, कोई सेनेटर नहीं बनी, कोई मखसूस सीटों पर नहीं आई, वो सड़कों पर है। कमाल चीज ये है, और वो भी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जहां पे खान की अपनी हुकूमत है, जहां पे हजारों रहनुमा हैं, जहां पे जुनैद अकबर अहमद वो गायब है। यानी जुनैद अकबर साहब की कोई एक्टिविटी आपको नजर आई है? और ये भी अलमिया है ना, ये अलमिया है। रसूल अल्लाह की जब तौहीन की जाती थी और एक हदीस भी है कि उन पर वो ओजड़ी फेंक दी गई, तो उनकी अपनी बेटी उनकी मदद के लिए आई, उन्हें हटाया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब उन पे मुश्किल वक्त आया तो उनकी बहन ने उनका मुकदमा लड़ा, बीबी ज़ैनब ने। अभी पाकिस्तान की हिस्ट्री उठा के देख लेते हैं। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना पूरी जिंदगी उन्होंने दे दी पाकिस्तान को। बड़ा मुश्किल वक्त उन्होंने गुजारा, देखा, स्ट्रगल की। टीबी के बावजूद, उल्टियां उन्हें खून की आती थी, उसके बावजूद वो लोगों से हशाश बशाश मिलते थे। आप जरा फातिमा जिन्ना साहिबा की किताब उठा के देखें, मेरा भाई, सारी हकीकत खुल जाएगी, माय ब्रदर। तो कोई खड़ा नहीं हुआ भाई। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना साहब के साथी मुस्लिम लीग, उस वक्त जो मुस्लिम लीग थी उसके बेशुमार रहनुमा, अकेली बहन ही लड़ रही थी और बहन को मार दिया गया। जुल्फकार अली भुट्टो की बेटी ने मुकदमा लड़ा। यहां जदीद दौर है, 2026 है। खान के नाम पे जो सेनेटर हैं, जो एमएनएज हैं, जो वुज़राए आला हैं,
وہ گھروں میں ہیں اور خان کی بہنیں جو ہیں وہ آج بھی، یعنی بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ 1400-1500 سال سے لے کر آج تک اپنے ہی لڑتے ہیں، اپنا خون ہی لڑتا ہے، باقی صرف فائدہ اٹھاتے ہیں، باقی صرف عہدے انجوائے کرتے ہیں۔ تو بہرحال علیمہ خان نے آج مختلف علاقوں کا دورہ کرنا ہے اور بڑی جارحانہ ان کی موومنٹ ہے، لوگ ان کے ساتھ بڑی تعداد میں ہیں، لوگ ان پر اعتماد بھی کرتے ہیں۔ یہ حکومت یا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تو مزاحمت ہے۔ ایک چیز یاد رکھیے گا، یہ علیمہ خان کا نکلنا سہیل آفریدی، جنید اکبر، پی ٹی آئی پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، یعنی مجموعی طور پہ ان سب پر عدم اعتماد بھی ہے۔ پھر کہتے ہیں موروثی سیاست، یعنی پھر دیکھیں کون سی موروثی سیاست؟ جب آپ لوگ ناکام ہو جائیں پھر کہتے ہیں موروثی سیاست۔ اچھا پی ٹی آئی کے اندر بھی ایک خاندان کے اندر ٹکٹیں جاتی ہے، خان کی حد تک موروثی سیاست نہیں ہونی چاہیے، لیکن اسد کیسر کے بھائی کو ٹکٹ ملے گا، اسد کیسر جس کو چاہے گا اس کو ٹکٹ ملے گا، یا باقی جتنے بھی بڑے خاندان ہیں، شاہ محمود قریشی کا بیٹا آگے پوتا، اگزامپل دے رہا ہوں۔ یعنی اپنی موروثیت کسی کو نظر نہیں آتی۔ علی محمد خان وہ چوتھا الیکشن لڑ رہے ہیں، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ بھائی میں نے 4 الیکشن لڑ رہی ہیں پی ٹی آئی سے، اب کسی اور کا حق ہے، میں کو ساری عمر موروثیت تو نہیں لے کے میں نے آنا، میں نے کسی اور ورکر کو ٹکٹ اس دفعہ ملنی چاہیے، نہیں بھائی۔ تو لہٰذا اب خان کی بہنوں کی دفعہ کہہ دینا کہ موروثیت، بھائی وہ محنت بھی کر رہی ہیں۔ بہرحال لاہور ڈیفنس میں وفاقی وزیر عطا تارڑ کی گاڑی کے قریب فائرنگ ہوئی ہے، عطا تارڑ محفوظ رہے ہیں، پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے، ملزم نے اوورٹیک کے بعد فائرنگ کی تھی۔ اچھا ایک اور، یہ مہنگائی کے اندر ماری ہوئی، ستائی ہوئی، مہنگا پیٹرول مہنگا ڈیزل کے خریدنے کے بعد اب خبر سن لی، سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے بجلی مہنگی کرنے کے لیے درخواست نیپرا میں جمع کروا دی ہے، منظوری کی صورت میں صارفین پر 18 ارب روپے سے زائد کا اضافی بوجھ بڑھے گا، یعنی بوجھ بڑھے ہی ہے، صارفین پر کبھی کم نہیں ہوا، کبھی پیٹرول مہنگا کبھی بجلی مہنگی۔ اور دوسری طرف این سی سی آئی نے عمران خان کی بہن نورین نیازی کو طلب کر لیا ہے، یعنی وہ جو ان کا ایک مترازہ سا کلپ آیا نورین نیازی صاحبہ کا انڈیا کے حوالے سے، جنگ کے حوالے سے، این سی سی آئی نے نوٹس بھیج دیا، چلے ٹھیک ہے بھیج دیا، این سی سی آئی کی مرضی، اداروں کی مرضی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بہت سخت بات کی، اسٹیبلشمنٹ سے لے کر ساری جماعتوں کے کانوں سے دھواں نکل گیا۔ ابھی تو آج پھر مولانا فضل الرحمان تقریر کرنے جا رہے ہیں، اس میں پتہ چلے گا کیا کہتے ہیں۔ کسی کی جرت نہیں ہوئی کہ مولانا کو کوئی نوٹس بھیج سکے، تو لہذا یہ دوہرا رویہ۔ نورین نیازی کو نوٹس بھیج دیا، مولانا کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھی، بڑی پریس کانفرنس ہوئی، ٹویٹر پر ٹویٹ بھی ہوئے، بیانیاں بنا، لیکن مولانا ٹس سے مس نہیں ہوئے۔ نے کہا کرنا ہے جو کر لو، مائی فٹ، نے کہا مائی فٹ، اور آج پھر وہ تقریر کھڑکانے لگے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے کمزور اس ملک کے اندر قانون تو ہے ہی کمزور کے لیے، نوٹسز بھی کمزور کے لیے ہیں۔ بہرحال علیمہ خان کا اگلا شیڈول کیا ہوگا، کہاں پہ جاتی ہیں، کیا بات کرتی ہیں، ظاہر ابھی جب میں ویلوگ ریکارڈ کر رہا ہوں تو ابھی ان کا دورہ شروع ہوا ہے، پہلا ان کا جو پوائنٹ تھا خبل کا، وہاں پہ پہنچی ہیں، بھرپور استقبال بھی ہوا ہے، تو اگلے ویلوگ کے اندر پوری تفصیل مولانا فضل الرحمان کی تقریر کے حوالے سے بھی اور علیمہ خان کے اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔